अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला खातिमिल अंबिया'i वल मुरसलीन सय्यिदिना मुहम्मदिन व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। फ़अल्क़ा असाहु फ़इज़ा हिय सुअबानुम मुबीन व नज़अ यदहु फ़इज़ा हिय बैज़ाअ लिन्नाज़िरीन। क़ालल मलअु मिन क़ौमि फ़िरऔन इन्न हाज़ा लसाहिरुन अलीम युरीदु अन युख़रिजकुम मिन अर्ज़िकुम फ़माज़ा तअमुरून। क़ालू अर्जिह व अख़ाहु व अर्सिल फ़िल मदाइनि हाशिरीन यअतूक बिकुल्लि साहिरिन अलीम। सुब्हानक ला इल्म लना इल्ला मा अल्लमतना इन्नक अंतल अलीमुल हकीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली वजअल ली वज़ीरन मिन अहली रब्बि ज़िदनी इल्मन वरज़ुक़नी फ़हमन सुम्मा अम्मा बअद। मड़ादारिन बलोच राजे मीरो मंगेहिम बच्चो मेहरबानो शाहनाज़ीन मातो गुहारा मैं चौको औलादा। सैयदना मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम फ़िरऔन रगोश्त के मन रब्बुल आलमीन रसूलो क़ासिदो पैगम्बरो व मना दलील हुज्जत गुण पैदा फ़िरऔन को गुड़ा तरह के दलील हुज्जत को क्या भले फ़िरऔन ए तमाम हबराना पर बेमानाई आरगोश्त पर मानने यारे पर हिसाब न करने के पेमा तो सैयदना मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम पेश दाश्त दो निशानी फिलहाल हज़रत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम गोनतुआत व दरमयाना ता वक्ती के फ़िरऔन ख़त्म बूत व गर्क बूत ए दौरानिये दिगे हफ्त मज़म मज़ने वाक़यात बतौर मोजिज़ा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फ़िरऔन यानी सरदीम दा कि आ हालात व हवादिसा था अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हज़रत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम मदद करता बल खैर इधे हमें दो निशानियत अव्वल व हम लटकत के हज़रत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम वती पसानी चारे नगे दौर ज़मानेगा दस्ताया तो आदत ही करता तो ये वो आई दस्ते माल आसा दस लट बड़ी बड़ी मशहूर बलूचिया मान चूसी चीज़ें के मर्दों मारा सक गुम भी हम दस लट थे हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम हमें लट्टारा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आई निशानी करतो मुदा कोहतूरा और हम मुदा आरमारी करना को पेशदार बूत पता गुशर बूत के बस तई ईद मुहिम तरीन मस्तरीन सलाह है कि देव तरह हर जा तरह हमें करना हमें लट्टा गुमत बेदार तो फ़िरऔन गोरा आई मीरो मोतबर वज़ीर गज़ीर मुशीर दुरैनानी हस्तियों मौजूदगी ये था हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम हमें लट्टा रखे पर ज़मीना जाती है एयरपोर्ट दौर इधर अलकायमाना दौर दे की चीज़ हज़रत मूसा के लट्टा दौर दा फ़इज़ा हिय सुअबानुम मुबीन गिंदे के हमें लट यक मारी बू बलाही अजदा मशहूर बलाही मारी बू हाँ के सर ज़ाहिर जिंदा सलामती मारी पूछा गाएं जुबान रुक दे गाएं टेलगा दरार गाएं वनज़अ यदहु फ़इज़ा हिय बैज़ाअ लिन्नाज़िरीन। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम चौथी जीहा दस्तारा सेनगा या बगला हमें हुदूदा के बहुत रास्ते दस्ता एक दर कुर्त यक रोशनी स्पेस पे थे
تبنا كن شير بما اسبيت ما يكن دستي يكن جسمه ايش يك نشاني وپدا ان بغیر شی کی بیماری علت آزار میں بھی صحیح سلامت دستہ ادا بار تو در کا روشنی تپنا کی اسپیتی بیضا اسپیتی شیرے پیما وانگا اسپیتر پدا ہما جاہا کے دستہ ایر کا ہما پیسرین ثابت دست قال الملأ من قوم فرعون ان هذا لساحر علیم این ندارت کی دیست فرعونی ہمیں شیطان پارٹیاں این پہ بھی سحر گئے ان هذا لساحر علیم اس حقی دانائی سحر گئے کہ سحر فن و ہنر تہا عباس بلے ہوشیار پہ ای مردہ کہ ای پہ میں زنڈے سحر گو ای پہ میں زنڈے رب کی گوشی گوڑا نیت ہم دگرے آئی نیت گوڑا چیئے یرید ان یخرجکم من ارضکم ای شمارا چشم ملک کو ڈیہا گر لینی فماذا تأمرون گوڑا باری چھے گوشے چھے کنگی ہیں یہ خطرناک ہے مردم ہے انہوں آتا اسی ہوتی یہ ہمارے اعلان کرتا فرعون خدایی ہے حد حدود آنی تا انہوں مارا پشتنگی جی یرید و یخرجکم من ارضکم فرعون نشتا وزیر و مشیر شور و سلام آیا کہ ہپے میں زنڈے توان مندین سہرگر دانائن و ہوشیارین و سہرتا بلدین و پکائیں یہ شمارا نیلی وڑا چھے کرے گی فماذا تأمرون قالوا ارجع اشانو قدر فرعون دین ورکو کے وجہ جناب فرعون صاحب لعنت اللہ علیک وجہ فرعون صاحب ارجع ہو و آخا دو مردم پیغمبر و نبیان تو چوکا مہلتی بدے ارجع و آخا مہلت بدے موسیٰ جندہ و ای براتا دو انہاں فرصت بدے موقعش بدے برن بنے دے وادی وہ ترہ تیار بکنے وَأَرْسِلْ فِي الْمَدَائِنِ حَاشِرِينَ پتہ بڑا شہر ملک کو ڈیہاں پتا چھے ہوتی نفر و قاصدنا دے مجھتے ہر چی کے سہرگرو اے فن بلدین و ماہر مردمان پختکارا دورین پیارا یأتوک بکل ساخر علی تاکہ ہر چی کے سہرگر ہست میں ملک کو ڈیہ تہا وردونی نانا نظارت خیر وجہ فرعونیت بادشاہیت طاقتی ہستت زوری ہستت ایدہ سیدنا موسیٰ علیہ السلام میں سر ظاہر ہے وہ زوری گون نہیں تو انہوں طاقتی نہیں بلے اصل بنیادی طاقت ہمشہ کے موسیٰ علیہ السلام آرہ گونی چھے کہ اللہ ہے طاقت پشتہ زور جا وہ اللہ ہے توان و طاقت ہر جا ہر پیما ما جہاں ہر وقت تیار وڑت تمام سہرگر جنب ہوتا وجاء الصحرا تو فرعون دنیا سہرگرات تو فرعونی چپ و چاگردہ نازدہتاں تو جمع پوتاں تو بڑا فرعون جستش کو ان لنا لأجرا ان كنا نحن الغالبين وجہ بارے اگر ماں کٹے تو بڑا بارے چیزوں کے رسی میں تب شرکے نے بھی ہمارا روزگاروں کے کاروں کی چیزیں رسی قال نعم وإنكم لمن المقربين چی لوٹے شما رسی شمارا مانی کا شگرا
جاه رسي بدش ما مني درباري بد مني خاصي مربوط تنقل قصة معاملة سرب دمتر إن شاء الله درس تهجد إذا ودمتر إي چمپچ کرو كينو جهانا را عبرت ديو كي قصة واقعي بشكم تيجي مارا بيانك الله رب العزة كوتا هي اندر وسكنات وموشو من الديوان من نيكينا نتها حسابات وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.